नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। आज के बाद ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की तफसीलात लेकर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों को इत्तला कर दूँ कि हमारा काम पहाड़ी इलाक़ों में रमज़ान की राशन किट्स गरीबों में तकसीम करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। आप तमाम अहबाब इसमें बढ़ चढ़ कर के हिस्सा लें ताकि बरकतों का नुज़ूल हो और गरीब व लाचार बेवा अफराद जो है वो भी रमज़ान में इफ्तारी और सहरी से महरूम ना रहें। नीचे तफसीलात हैं, नंबरात दिए जा रहे हैं, उसमें व्हाट्सअप करेंगे तो आपको सारी तफसीलात मिलेगी। आइए नाज़रीन गिरामी, पहली ख़बर की जानिब बढ़ते हैं। दिल्ली की नौ तश्कील रेखा हुकूमत ने आज एक बड़ा क़दम उठाते हुए ऐलान किया है कि शहर में 15 साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों को पेट्रोल और डीज़ल की फराहमी नहीं की जाएगी। ऐलान वज़ीर माहौलियात मनजिंदर सिंह सरसा ने दिल्ली में फ़िज़ाई आलूदगी पर काबू पाने की पेश रफ्त के तौर पर किया है। उन्होंने कहा कि 31 मार्च के बाद दिल्ली के पेट्रोल पंपों पर 15 साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों को ईंधन नहीं दिया जाएगा। महाराष्ट्र में एक बार फिर बर्ड फ्लू ने अपना जोर पकड़ लिया। यहाँ कारंजा तालुके के खेरड़ा गाँव के एक पोल्ट्री फार्म में मौजूद तकरीबन 8000 मुर्गियों में से 6831 मुर्गियों की पुरअसरार हालत में मौत हुई है। इसके बाद इंतज़ामिया अलर्ट नज़र आ रहा है। फौत मुर्गियों की सैंपल की एक रिपोर्ट 27 फरवरी को सामने आई जिसमें बर्ड फ्लू इन्फेक्शन की तस्दीक हुई। इसके बाद से ज़िला इंतज़ामिया ने फ़ौरन हाई अलर्ट जारी कर दिया है। ताज़ा तरीन खबरों के मुताबिक मज़ीद कुछ मुर्गियों की मौत को देखते हुए कुछ बड़े फैसले लिए गए हैं। अम्बाला सिटी कोर्ट इहाते में हफ्ते की सुबह 11 बजे फायरिंग के वाक़े से हंगामा मच गया। अदालत इहाते के गेट के पास हुए इस वाक़े के बाद मौके पर अफरा तफरी का माहौल पैदा हुआ। लोग इधर उधर भागने लगे। बताया जाता है कि सियाह रंग की एक स्कॉर्पियो गाड़ी इहाते में आई जिसमें 2 से 3 नौजवान थे। फिर हवा में 2 गोलियां चलाई और सभी मुल्जिमान मौके से फरार हो गए। DSP हेडक्वार्टर समेत पुलिस दस्ता मौके पर पहुंचा और गोली मामले को लेकर जाँच पड़ताल शुरू कर दी गई है। उत्तराखंड के चमोली में 28 फरवरी को हिंद चैन सरहदी इलाके में माना कैंप के पास ग्लेशियर फटने का वाक़या पेश आया जिसमें 55 मजदूर, कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में 57 मजदूर बताए जा रहे फंस गए थे। बर्फ़ में दबे इन मजदूरों की तलाश का सिलसिला 1 मार्च को भी जारी है। 46 मजदूरों को बाहिफाजत बर्फ़ से बाहर निकाले जाने की खबरें सामने आ चुकी हैं जबकि 4 मजदूरों की मौत हो चुकी है। मज़ीद 5 फंसे मजदूरों की तलाशी में तलाश मुहिम जारी है। NCP की सीनियर रहनुमा और रुकने पार्लियामेंट सुप्रिया सुले ने कहा है कि एक मजबूत जमहूरियत के लिए अपोजिशन का मौसर किरदार होना लाजमी है। उन्होंने हफ्ते के रोज़ मीडिया से गुफ्तगू में कहा, चाहे मुल्क की सतह पर हो या रियासत की, मैं समझती हूँ कि जमहूरियत को मुस्तहकम रखने के लिए अपोजिशन का होना निहायत ज़रूरी है। चीन के जनूबी हिस्से में एक नदी में बड़ा हादसा हुआ। यहाँ तेल रसाव को साफ करने वाली एक जहाज़ ने एक छोटी कश्ती को टक्कर मार दी जिसमें 11 लोगों की मौत हुई जबकि 5 दीगर अफराद लापता बताए गए। सरकारी मीडिया के मुताबिक जुमा की रात इस वाक़े के बारे में इत्तला दी गई। हालांकि सरकारी न्यूज़ एजेंसी रहनुमा ने बताया कि हादसा मंगल को हुआ जिसके बारे में अब मालूमात सामने आई हैं। बिहार असेंबली में अपोजिशन लीडर और साबिक नायब वज़ीर आला तेजस्वी यादव ने वज़ीर आला नीतीश कुमार की हुकूमत पर सख्त तनकीद करते हुए कहा कि जब 15 साल पुरानी गाड़ी के चलने की इजाज़त नहीं है तो 20 साल पुरानी हुकूमत क्यों जारी रही। दरअसल इस साल बिहार में असेंबली इंतखाबात होने वाले हैं जिसके पेश नज़र सियासी बयानबाजी तेज़ हो चुकी है। इस सिलसिले में राष्ट्रीय जनता दल के लीडर तेजस्वी यादव ने NDA हुकूमत पर हमला किया है। केरला हाईकोर्ट ने एक मामले की समाअत करते हुए अपने एक अहम हुक्म में कहा है कि फौजदारी मामलों खासतौर पर जिनसी जराइम में मान लेना कि शिकायत कुनंदा का हर बयान सही होता है गलत है। अदालत ने तशवीश का इज़हार करते हुए कहा कि हाल में ऐसे मामलों में बेकसूर लोगों को फंसाने का रिवाज बढ़ गया है। जस्टिस PV कुन्ही कृष्णन ने एक खातून मुलाजिमीन के जरिए जिनसी इस्तेसाल के इल्ज़ामात का सामना कर एक शख्स को अबूरी ज़मानत देने के दौरान ये बातें कही हैं। तेलंगाना में रंगारेड्डी के पुप्पलगौड़ा में उस्मान किराना दुकान में शॉर्ट सर्किट की वजह से शदीद आग लगी। इस हादसे में 3 लोगों की मौत हुई जबकि 2 शदीद जख्मी है। तिला PS नरसंगी के SH वो हरिकृष्ण ने दी है। पुलिस के मुताबिक वाक़या कल तकरीबन 5:30 बजे पेश आया जब शॉर्ट सर्किट की वजह से किराना की दुकान के अंदर एक रेफ्रिजरेटर फट गया। इसके बाद आग लग गई जो तेज़ी से 3 मंजिला इमारत की ऊपरी मंजिलों तक फैलती चली गई। संभल की जामे मस्जिद के रंग रोगन के मामले पर समाजवादी पार्टी के रुकने पार्लियामेंट ज़ियाउर रहमान का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि मस्जिद में रंग रोगन कोई गैर मामूली बात नहीं बल्कि तमाम इबादतगाहों में मामूल के मुताबिक ऐसा होता है। उनका कहना था कि वो कानून और अदालत का एहतराम करते हैं लेकिन अगर हाई कोर्ट की जानिब से
تشکیل دی گئی کمیٹی میں خود عدالت کا نمائندہ شامل ہوتا تو رپورٹ کا نتیجہ کچھ اور ہوتا۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ محکمہ آثار قدیمہ آخر کس کے کہنے پر کام کرتا ہے۔ 1 مارچ 2025 سے ہندوستان میں کئی اہم مالی اور بینکنگ اصولوں میں تبدیلیاں کی گئی ہیں جن کا اثر عوام پر براہ راست پڑے گا۔ تبدیلیاں LPG گیس سلنڈر، UPI، میوچول فنڈ، ڈیمیٹ اکاؤنٹس اور بینکنگ قواعد سے متعلق ہے۔ ہماچل پردیش میں کئی مقامات پر شدید برفباری اور بارش میں عام زندگی بری طرح متاثر ہو چکی ہے۔ اس دوران بادل پھٹنے، سڑکیں بند ہونے کے واقعات اور بجلی آبی سپلائی بری طرح متاثر ہونے سے لوگوں کو زبردست پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ حالانکہ ریاست میں گزشتہ 3 مہینے سے جاری خشک سالی سے لوگوں کو نجات مل گئی۔ مارچ مہینہ شروع ہوتی صارفین کو ایک بار پھر مہنگائی کا جھٹکا لگا۔ 1 مارچ 2025 سے 19 کلو والے کمرشل LPG سلنڈر کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ دہلی سے لے کر کلکتہ تک کمرشل LPG سلنڈر کی قیمتیں 6 روپے بڑھا دی گئی ہیں۔ حالانکہ کمرشل LPG سلنڈر کی گزشتہ 5 برسوں کے پرائس ٹرینڈ کے مقابلے اس مرتبہ مارچ میں قیمتوں میں کم اضافہ ہوا ہے۔ بہار کے جہان آباد شہر میں کووں کی غیر معمولی اموات کے بعد ان میں برڈ فلو کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد ضلع انتظامیہ نے فوری طور پر حفاظتی اقدامات تیز کر دیا۔ تصدیق کلکتہ میں واقع RDD یا لیب کی رپورٹ میں ہوئی ہے، جس میں مردہ کووں کے نمونوں میں H5N1 وائرس پایا گیا ہے۔ دہلی کی طبی خدمات کو لے کر CAG کی رپورٹ میں کئی چونکا دینے والے انکشافات ہوئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق کووڈ-19 سے نمٹنے کے لیے مرکزی حکومت سے موصول ہونے والے 787.91 کروڑ روپے میں سے صرف 582.84 کروڑ روپے خرچ ہوئے، جبکہ باقی رقم استعمال نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے کورونا بحران کے دوران ضروری سہولیات کی شدید کمی تھی۔ CAG کی رپورٹ میں فنڈز کی بد انتظامی اور بدعنوانی کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ سپریم کورٹ نے 28 فروری کو دہلی کے مہرولی واقع درگاہ اور چلہ گاہ والی جگہ پر کسی بھی نئی تعمیر پر عارضی پابندی عائد کر دی۔ عدالتی حکم کے بعد اب 13ویں صدی کے عاشق اللہ درگاہ اور صوفی سنت بابا فرید کی چلہ گاہ نے ڈھانچوں کی مرمت وغیرہ کا کام رک گیا ہے۔ چیف جسٹس آف انڈیا سنجیو کھنہ کی بینچ نے عرضی پر سماعت کے دوران کہا کہ ASI نے عبوری سٹیٹس رپورٹ پیش کی ہے۔ اس وقت یہ پتہ لگانا اور تصدیق کرنا ضروری ہے کہ اصل ڈھانچہ کیسا تھا۔ اس معاملے میں آئندہ سماعت 28 اپریل کو ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جمعہ کو اول میں یوکرینی صدر کے ساتھ ایک میٹنگ کے بعد ہوئے پریس کانفرنس میں اس وقت انوکھا نظارہ دیکھنے کو ملا جب میڈیا کے سامنے دونوں رہنماؤں میں تیکھی بحث شروع ہو گئی۔ اس دوران ٹرمپ نے یوکرینی صدر زیلنسکی کو جم کر ڈانٹ اور پھٹکار لگائے۔ حالانکہ زیلنسکی بھی پیچھے نہیں رہے، انہوں نے بھی سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کسی بھی طرح کی معافی مانگنے سے صاف انکار کر دیا۔ اس بحث کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کافی ناراض نظر آئے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے جمعہ یعنی 28 فروری کو وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے یوکرین میں برسوں سے جاری جنگ، امریکہ کے لیے معدنیات کے سودوں پر تبادلہ خیال کیا، لیکن اس امن معاہدے کے ذکر پر زیلنسکی کو غصہ آ گیا تھا۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان غزہ کی پٹی میں 19 جنوری کو نافذ ہونے والے جنگ بندی کے معاہدے کا پہلا مرحلہ 1 مارچ ہفتے کے روز ختم ہو گیا، تاہم دوسرا مرحلہ ابھی تک غیر واضح ہے، ابھی تک اس کی شروعات نہیں ہو پائی ہے۔ برطانیہ میں کرپٹو کرنسی ATMs کا غیر قانونی نیٹ ورک چلانے والے شخص کو اس طرح کے پہلے مجرمانہ کیس میں 4 سال قید کی سزا سنا دیے جانے کی خبریں آ رہی ہیں۔ یونان میں بدترین ریل حادثے کی دوسری برسی کے موقع پر نقاب پوش نوجوانوں نے پارلیمنٹ کے باہر مظاہرہ کیا، پیٹرول بم پھینکے اور پولیس کے ساتھ جھڑپیں ہوئی۔ ناظرین گرامی، آج کے بعد خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو، اگر گندی ہو پالیسی تو مرتے دیکھ کتنوں کو، اسی بازار میں بکتے ہوئے دیکھا ہے سپنوں کو، سبھی یکساں ہے یہ پیغام دو غیروں کو اپنوں کو، وطن اہل وطن کا ہے گلے بے خار سیدھی بات۔